दोस्तों, अपनी किताब कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स में शोएब अख्तर एक टांगे वाले की दास्तान सुनाते हैं कि किस तरह उसने एक रात खाली जेब शोएब अख्तर को अपनी मजदूरी में से खाना खिलाया, रात बसर करने के लिए फुटपाथ पर अपने अड्डे पर जगह दी और फिर अगली सुबह मॉडल टाउन ग्राउंड तक लेकर गया जहां पर PIA के लिए जहीर अब्बास ट्रायल ले रहे थे। दोस्तों, शोएब अख्तर इस वाक़े के बारे में बताते हुए कहते हैं कि वो एक ब्रिलियंट स्टूडेंट थे और उनके वालिदैन चाहते थे कि वो दूसरों की तरह इंजीनियर और डॉक्टर बने, लेकिन उनके वनडे और टेस्ट डेब्यू ने उन्हें बात का एहसास दिलाया कि अब क्रिकेट ही उनकी वाहिद दिलचस्पी है। शोएब अख्तर लिखते हैं कि अब मुझे मालूम हो चुका था कि मैं इंटरनेशनल क्रिकेट खेलना चाहता हूं, इसलिए तालीम जारी रखना मेरे लिए मुश्किल होता जा रहा था। मेरी कॉलेज में हाजिरियां कम होती जा रही थी और अपने वालिदैन को मनाना मेरे लिए हरगिज आसान न था। मुझे ये भी इल्म था कि लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखने की वजह से मुझे एक नौकरी की भी जरूरत है, लेकिन मुझे अभी तक कोई ऐसी नौकरी नहीं मिली थी कि जिससे मुझे दिलचस्पी हो। एक दिन मेरे दोस्त एजाज अरशद ने मुझे बताया कि लाहौर में PIA एक यंग लड़कों के ट्रायल मुनक्किद कर रही है जिसे जहीर अब्बास कंडक्ट करेंगे। मुझे ये बेहतरीन हल नजर आया क्योंकि ये एक ऐसी नौकरी थी जिसे मैं वाकई ही करना चाहता था। मैंने एक बैग पकड़ा और अपने दोस्त एजाज को कायल कर लिया कि वो मेरे साथ लाहौर तक चले। हम दोनों अड्डे पर पहुंचे, लेकिन हम दोनों ने बस की टिकट न खरीदी क्योंकि हमारे पास लाहौर की टिकट खरीदने के लिए पैसे नहीं थे। चुनाचे हमने बस के चलने का इंतजार किया। जो ही बस ने रेंगना शुरू किया तो हम दोनों उसके पीछे लटक कर उसकी छत तक पहुंच गए। उस बस का कंडक्टर बहुत चालाक था। वो हर वक्त इसी कोशिश में था कि ये मालूम कर ले कि कोई कंपनी के खर्चे पर मुफ्त सफर तो नहीं कर रहा। पिंडी से लाहौर तक का 7 घंटे का सफर हमारा उस कंडक्टर को डॉज करवाने ही में गुजरा। जब भी बस किसी स्टॉप पर रुकती तो हम नीचे उतर जाते और जो ही बस रेंगना शुरू होती तो उसके पीछे लटक कर हम बस की छत तक पहुंच जाते। 7 घंटे के सफर के बाद जब हम लाहौर पहुंचे तो वहां शाम हो चुकी थी और अब एक और मसला खड़ा हो गया कि हम रात कहां बसर करें क्योंकि ट्रायल अगली सुबह थे। मेरी जेब में सिर्फ 12 रुपए जबकि मेरे दोस्त एजाज की जेब में सिर्फ 13 रुपए थे। हमें मालूम हुआ कि किसी भी सस्ते होटल में रात बसर करने के लिए 25 रुपए की जरूरत है। यूं अगर हम रात बसर करने के लिए किसी होटल का इंतखाब करते तो हमें न सिर्फ रात के खाने बल्कि अगली सुबह के नाश्ते से भी महरूम होना पड़ता और मैं खाली पेट ट्रायल नहीं दे सकता था। इसी असना में मेरी नजर एक तांगे वाले पर पड़ी। मैंने जाकर उसे सलाम किया और उससे गुफ्तगू के बाद आखिरकार मैंने अपना मुद्दा बयान किया कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, मुझे रात बसर करने के लिए जगह और रात में कुछ खाना चाहिए। वो कोचवान मुस्कुराया और उसने मुझे पूछा कि तुम कौन हो। मैंने उसे बताया कि मैं पिंडी का एक क्रिकेटर हूँ। तो उस कोचवान ने फौरन अगला सवाल पूछा कि क्या तुम पाकिस्तान के लिए खेलते हो। तो मैंने कहा कि फिलहाल तो नहीं, लेकिन इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में खेलूंगा। उस कोचवान ने हंसकर मेरी तरफ देखा और मुझसे सवाल पूछा कि आखिर मैं तुम पर ये मेहरबानी क्यों करूं कि तुम्हें अपने साथ रात भी बसर करने दूं और तुम्हें खाने के लिए भी कुछ दूं। शोएब अख्तर ने उस कोचवान को जवाब दिया कि मैं जब पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में स्टार बन जाऊंगा तो तुमसे मिलने जरूर आऊंगा। शोएब अख्तर कहते हैं कि उस कोचवान का नाम आज भी मुझे याद है। वो अजीज खान था और मेरा ये जवाब सुनने के बाद उसने कहा कि ठीक है, ये हमारी डील ठहरी। उसके बाद शोएब अख्तर ने उसे इस बात पर भी कायल किया कि वो अगली सुबह उन्हें मॉडल टाउन पार्क तक छोड़कर आएगा जहां पर जहीर अब्बास PIA की टीम के लिए ट्रायल कंडक्ट कर रहे थे। शोएब अख्तर लिखते हैं कि उस रात में सुकून के साथ लाहौर की फुटपाथ पर तांगे वाले की जगह पर सोया। अजीज खान ने एक मेहरबानी और भी की कि अपनी मजदूरी में से ही उसने हमें खाना खिलाया और उससे अगली सुबह हमें मॉडल टाउन तक पहुंचाने के लिए चल पड़ा। तांगे सिर्फ एक खास इलाके तक जा सकते थे, चुनाचे अजीज खान ने हमें वहीं पर उतारा और वहां से हम 2 घंटे पैदल चल के मॉडल टाउन तक पहुंचे। शोएब अख्तर लिखते हैं कि अजीज खान से रुखसत होते वक्त मैंने अपना वादा दोहराया कि अगर कभी वो सुने कि कोई क्रिकेटर उसे तलाश करता हुआ आया है तो वो ये जान ले कि शोएब अख्तर ही था। उसके बाद शोएब अख्तर क्रिकेट टीम में शामिल हुए, स्टार बन गए, उन पर हुन और दौलत बरसना शुरू हुई। वो कहते हैं कि जब इश्तिहारात और क्रिकेट की आमदन से मैंने अपना पिंडी वाला घर तामीर कर लिया तो फिर मुझे एहसास हुआ कि अभी एक वादा पूरा करना बाकी है। चुनाचे एक दिन मैं भेस बदल कर लाहौर पहुंचा, विग और ऐनक की मदद से दादा दरबार में दाखिल हुआ, वहां शुक्राने के नफल अदा किए और फिर मैं स्टेशन की तरफ चल निकला ताकि उसी टांगे वाले को तलाश कर सकूं जिसने 6 साल कबल मुझे सोने के लिए अपने फुटपाथ पर जगह दी थी और अपनी मजदूरी से मुझे खाना खिलाया था। शोएब अख्तर कहते हैं कि उसे ढूंढने में मुझे काफी वक्त लगा, लेकिन आखिरकार मैंने अजीज खान को ढूंढ निकाला। वो एक कोने में पड़ा सो रहा था। मैं उसके करीब गया, उसे जगाया तो वो डर गया, लेकिन फिर मैंने उसके करीब जाकर उसे कहा
کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ جب میں پاکستانی کرکٹ ٹیم میں شامل ہو جاؤں گا تو تم سے ملنے آؤں گا۔ یہ بات سننا تھی کہ عزیز خان نے فوراً مجھے پہچان لیا اور ایک بچے کی طرح جمپ لگا کر مجھے گلے لگا لیا۔ وہ میرے گلے لگ کر میرے لیے دعائیں کرتا رہا اور یہ بار بار کہتا رہا کہ اسے یقین ہی نہیں آ رہا کہ میں شعیب اختر ہوں۔ اس کے بعد وہ خدا کی شان بیان کرتا رہا کہ معجزے اسی طرح ہوتے ہیں اور تم بھی ان معجزوں میں سے ایک ہو۔ عزیز خان نے شعیب اختر کو بتایا کہ اس کے لیے یہ خواب سے کم نہیں کہ ایک بندہ جو ایک رات اس کے ساتھ فٹ پاتھ پر سویا تھا وہ آج پاکستان میں سب سے زیادہ چاہے جانے والا شخص ہے۔ شعیب اختر لکھتے ہیں کہ لوگوں نے مجھے جب پہچان لیا تو وہاں پر ہجوم اکٹھا ہونا شروع ہو گیا۔ عزیز خان نے لوگوں کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ آپ کو کتنے زیادہ لوگ جانتے ہیں اور ہر کوئی آپ کو اپنے گھر لے جانا چاہتا ہے، لیکن میں نے عزیز خان سے کہا ہاں، لیکن تم نے مجھے اس وقت پناہ دی جب مجھے کوئی نہیں جانتا تھا، اس لیے تم وہ واحد شخص ہو جسے میں جانتا ہوں اور میں یہاں صرف تم سے ملنے آیا ہوں۔ میں نے بہت زیادہ کوشش کی کہ عزیز خان کی جیب میں کچھ رقم ڈال دوں، لیکن اس نے قبول نہ کیا۔ عزیز خان دنیا کی نظر میں ایک غریب آدمی اور کوچوان تھا، لیکن وہ میری نظر میں عزت نفس اور انسانیت کا بہت بڑا شاہکار تھا۔ اس شام ہم نے ایک مرتبہ پھر اکٹھے کھانا کھایا اور اس بار بھی عزیز خان ہی نے پیسے دیے۔ اس نے کہا کہ اس رات بھی تم میرے لیے شعیب ہی تھے اور آج بھی میں چاہتا ہوں کہ تم شعیب ہی رہو، تم کبھی نہ بدلنا۔ اس کے بعد اس نے مجھے پوچھا کہ کیا وہ اس کے تانگے کی سواری کرنا پسند کرے گا۔ شعیب اختر نے جواب دیا کہ ہاں، کیوں نہیں۔ اور یوں ان دونوں نے اسی روٹ کی سیر کی جہاں 6 سال قبل PIA کے ٹرائل دینے کے لیے شعیب اختر آئے تھے تو عزیز خان انہیں لے کر گیا تھا۔ شعیب اختر لکھتے ہیں کہ اس کے بعد بھی عزیز خان میرے ساتھ رابطے میں رہا، حتیٰ کہ 4 سال قبل جب اس کی وفات ہو گئی۔ دوستو، شعیب اختر اپنی سٹرگل کے بارے میں بتاتے ہوئے لکھتے ہیں کہ جب میں پنڈی کلب میں کرکٹ کھیلا کرتا تھا اور واپس پیدل گھر جاتا تھا تو گرمی کی وجہ سے مجھے سخت پیاس لگتی تھی۔ وہیں راستے میں ایک گنے کے جوس والا ہوتا تھا، مجھے گنے کا جوس بے حد پسند تھا، چنانچہ ایک بار میں اس کے پاس گیا اور کہا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن اگر تم مجھے مفت میں گنے کا جوس پلایا کرو تو ایک دن جب میں سٹار بن جاؤں گا تو تمہیں گنے کے جوس کی مشین لے کر دوں گا۔ پھر آہستہ آہستہ ہماری دوستی ہو گئی اور مجھے معلوم ہوا کہ اس کا نام طارق ہے۔ ایک بار طارق نے مجھ سے پوچھا کہ کیا تمہیں یقین ہے کہ تم سٹار بن جاؤ گے؟ میں نے اس سے کہا کہ اگر تمہیں میری آنکھوں میں آگ نظر آتی ہے تو میں ایک نہ ایک دن پاکستان کا سب سے بڑا سٹار ضرور بنوں گا۔ شعیب اختر کا کہنا تھا کہ اس نے مجھے 1.5 سال تک مفت میں گنے کا جوس پلایا۔ پھر میں جب پاکستانی کرکٹ ٹیم کا حصہ ہو کر سٹار بن کر واپس آیا تو میں نے اسے تلاش کرنے کی بہت کوشش کی۔ پھر آخر کار ایک دن مجھے معلوم ہوا کہ اس کی وفات ہو چکی ہے۔ جب مجھے اس کے وفات کی خبر ملی تو میں بے حد افسردہ ہوا اور اس کا گھر تلاش کرتا ہوا وہاں تک چلا گیا۔ میں نے اس کے لواحقین سے کہا کہ میں نے طارق سے وعدہ کیا تھا کہ میں اسے گنے کے جوس کی مشین لے کر دوں گا، لیکن اب میں آپ لوگوں کو مشین نہیں بلکہ ایک دکان لے کر دوں گا۔ پھر میں نے انہیں ایک دکان بنوا کر دے دی کہ شاید اس طرح سے طارق کا جو مجھ پر قرض ہے وہ ادا ہو جائے۔ تو ناظرین، دیکھا آپ نے کہ بظاہر سخت غصیلے اور اپنے عروج کے دور میں پاکستان کے سب سے زیادہ چاہے جانے والے کرکٹر شعیب اختر اندر سے کتنے نرم مزاج اور عاجز شخص تھے۔ آج کی ویڈیو میں ان کی داستان آپ تک پہنچانے کا مقصد صرف یہی تھا کہ وہ تمام لوگ جو ان سکسیسفل لوگوں کو اپنا رول ماڈل بناتے ہیں وہ ان کی جدوجہد، کوشش سے بھرپور زندگی سے بھی آگاہ رہیں۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے آپ فیس بک اور واٹس ایپ میسنجر کے ذریعے دوسروں تک شیئر بھی کیجیے، اور اگر آپ نے ہماری ویڈیو پہلی مرتبہ دیکھی ہے تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ کو ہر وقت اور بر وقت ملتی رہیں۔